बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप वॉइस ऑफ कनाडा उर्दू देख रहे हैं। इमरान खान गवर्नमेंट जब से आई है, जब से इमरान खान ने बतौर प्राइम मिनिस्टर हलफ लिया और पहले दिन से ही ये उनका मौक़िफ़ है, उनकी गवर्नमेंट का मौक़िफ़ है कि अगर हिंदुस्तान एक कदम आगे बढ़ाएगा तो हम 2 कदम आगे बढ़ाएंगे। और जब तक हम दोनों मुल्कों के रिलेशनशिप बड़े कॉर्डियल फ्रेंडली नहीं हो जाते, उस वक्त तक इस पूरे खिते में खुशहाली नहीं आ सकती, अमन नहीं आ सकता, क्योंकि ये उससे जुड़ा हुआ है मामला। और उसमें मेन जो डिस्प्यूट है पाकिस्तान का इंडिया के साथ पिछले 73-74 साल से, जब से ये पार्टीशन हुई, वो कश्मीर का इशू है सबसे बड़ा जो है। बाकी जो इश्यूज हैं वो सारे रिजॉल्व हो सकते हैं और उस पर बातचीत चलती भी रहती है। तो उस पर खासी पेशरफ्त जो है वो पाकिस्तान गवर्नमेंट की तरफ से, इमरान खान की तरफ से, यानी सफारती सतह पे यूनाइटेड नेशंस में, OIC में और बहुत सारे जो आलमी दुनिया उसको मोबलाइज भी किया गया है। और हिंदुस्तान को इस बात से रूशनास कराया गया है कि ये मामला जब तक हल नहीं होगा उस वक्त तक हमारे रिलेशनशिप जो है वो दोस्ताना नहीं हो सकते, बहुत मुश्किल है। लेकिन हिंदुस्तान की तरफ से कभी कोई पॉजिटिव मोदी की तरफ से, प्राइम मिनिस्टर मोदी की तरफ से कभी कोई ऐसा जवाब नहीं आया। तो वो शायद अपने तकब्बुर में है, वो अपनी शायद इसमें कि हमारा मुल्क बड़ा है और उसमें एक, और फिर उसकी लॉबी उसके पीछे थी यहाँ ट्रंप और फिर नेतन्याहू की सूरत में। लेकिन अब वो भी उसको सपोर्ट मौजूद नहीं है उसके पास। तो अभी फिर दोबारा जनरल बाजवा ने फिर ऑफर की है और फिर ये बात बड़े दर्द दिल से मैं समझता हूँ उन्होंने कही है कि जब तक ये कश्मीर का मसला हल ना हो और हमारे मामला आपस में ठीक ना हो, इस खिते में खुशहाली नहीं आ सकती, इसमें अमन नहीं आ सकता। और जो हमारे दोनों मुल्कों के बजट हैं उसका जो बहुत बड़ा हिस्सा है वो हथियारों की खरीदो फरोख्त पर और जो फौज के लॉजिस्टिक्स हैं और बाकी चीज़ें हैं उस पर खर्च हो जाता है, जो कि अवाम पे खर्च होना चाहिए बेसिकली। इसी वजह से ये खिता जो है ये पीछे रह गया है बाकी ममालिक से जो हमसे बाद में आज़ाद हुए, और वो आज देखे तरक्की की कितनी मंजिलें तय करके और कहाँ तक वो पहुँच चुके हैं। ये नहीं कि हमारे यहाँ टैलेंट की कमी है या हमारे यहाँ पर कोई और टेक्निकल चीज़ों की कमी है, सब कुछ मौजूद है, हर चीज़ है। लेकिन ये कि सिर्फ एक विल की कमी है। और ये जो आपस में हमारा एक ताल्लुक जो है वो ठीक नहीं हो पा रहा और हिंदुस्तान जो है वो अपनी हटदर्मी पे कायम है, इस वजह से ये मामलात जो है ये खटाई में पड़े हैं। और आवाम की फलाह बहबूद के लिए, उनको अच्छी तालीम के लिए, अच्छी सेहत की सहूलतें देने के लिए ज़ाहिर है बजट चाहिए, लेकिन वो बजट का बहुत सारा हिस्सा फौज को चला जाता है। दोनों ममालिक में यही हाल है। इंडिया में गुर्बत बल्कि हमसे बहुत ज़्यादा पाकिस्तान से, और हालात बहुत ज़्यादा वहाँ पे ख़राब है। हमारे मुल्क में भी खासी गुर्बत है लेकिन उतनी नहीं जितनी हिंदुस्तान में है। तो अभी जो DGMOs की पिछले दिनों जो मीटिंग थी और एक इनका जो आपस में एग्रीमेंट था कि हम LOC पर जो करेंगे सीज फायर, उसमें तो काफ़ी हद तक काम यानी अभी तक रुका हुआ है और कोई इस तरह से उसकी खिलाफ वर्जी जो है वो देखने में नहीं आई। तो अल्लाह करे ये कायम रहे और आगे भी जो यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशंस हैं उसके मुताबिक कश्मीर के मसले को अगर हल कर लिया जाए किसी भी तरीके से, उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक, उनकी उमंगों के मुताबिक, एक प्लेबिसेट से, तो आई थिंक कि ये मामला पाकिस्तान इंडिया का जो इतने सालों से ये सर्द एक खाने में पड़ा हुआ है, इसको बाहर निकाला जा सकता है, इसको हल किया जा सकता है। कोई ऐसा मसला नहीं है, ये सिर्फ एक इना का मसला बनाया हुआ है हिंदुस्तान ने। तो मैं समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की ये ऑफरें, बार बार ऑफर्स, और फिर ये जनरल बाजवा की भी बार बार ऑफर्स, अब ये फ्रेश एक जो उनका कंसर्न है, जिसमें मैं समझता हूँ कि एक दर्द दिल रखने वाला बंदा ही ऐसी बात कर सकता है। और उन्होंने बड़ी बड़ी ऑफर की और बहुत अच्छा उन्होंने इसको सबब किया कि हम इस वजह से खुशहाली यहाँ पे नहीं ला सके कि हम दोनों ममालिक जो हैं वो असला जमा करने में लगे हैं और एक दूसरे को नीचा दिखाने की हम लोग कोशिश कर रहे हैं, जो कि गलत है। और हमें चाहिए कि हम लोग अपने मसाइल जो है वो मिल बैठ के इनका हल निकालें और अपने लोगों को
ایک اچھا مستقبل دیں، ایک اچھا ان کو جو لائف سٹائل ہے وہ دیں، ان کو اچھی تعلیم، اچھی ان کو ہیلتھ کی سہولیات اور باقی جو سیوک فیسلٹیز ہیں وہ بھی ان کو اچھی دیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جناب باجوہ کے اس اسٹیٹمنٹ کو اور پرائم منسٹر کی آفر کو ہندوستان کو بڑے سیریسلی ان کو لینا چاہیے اور اس پہ ان کو بیٹھ کے کوئی نہ کوئی اس کا پازیٹیو حل جو ہے وہ ڈھونڈنا چاہیے، تاکہ ہمارے جو دونوں ممالک ہیں آپس میں ان کے رشتے آپس میں برادرانہ ہو سکے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں اوورسیز رہتے ہوئے، کینیڈا میں رہتے ہوئے اور پوری دنیا میں نے دیکھا ہے پھر کے کہ ہم لوگ جب انڈین لوگوں سے ملتے ہیں تو ہمیں بالکل بھی کوئی غیروں والا احساس نہیں ہوتا، کیونکہ ہماری زبان آلموسٹ ایک جیسی ہے اور ہمارا چونکہ ایک جو سب کانٹیننٹ کا کلچر تھا وہ ایک جیسا ہے. ٹھیک ہے ہمارے مذاہب الگ ہیں، لیکن جو بہرحال ایک خوشی ان سے مل کے ہوتی ہے بندے کو، کیونکہ آپ اپنی بات اپنی زبان میں کر سکتے ہیں. وہ آپ کسی دوسری نیشن کے بندے کو ملتے ہیں تو وہ اتنا مزہ نہیں آتا. تو بہرحال ہندوستان میں جو ہے وہ بہت سارے مسائل جو ہے اس مودی گورنمنٹ کی وجہ سے پیدا ہوئے، تو وہ آپ کی سب آپ کے نالج میں ہے. جو کشمیر کے معاملے میں ہوا، جو یہاں پہ سٹیزن شپ ایکٹ میں کیا انہوں نے. ابھی نیا ایک ایشو کھڑا ہو گیا وہاں پہ الہ آباد میں، ایک یونیورسٹی کے شاید وائس چانسلر ہیں، تو انہوں نے خط لکھ دیا اس کو وہاں کے ڈپٹی کمشنر کو شاید، کہ یہ جو اذان ہے فجر کی یہ بہت ڈسٹرب کرتی ہے. تو اس کا اب انہوں نے بھی احتجاج کیا مسلمانوں نے. تو اب ہوا یہ کہ وہاں کے جو ڈی اے جی ہے یا آئی جی ہے شاید اس ایریے کا، اس نے اب رات 9 بجے سے لے کے صبح 6 بجے تک لاؤڈ سپیکر پر پابندی لگا دی ہے. تو اب یہ معاملات لگتے چھوٹے چھوٹے ہیں، لیکن یہ ہیٹرڈ پیدا کرتے ہیں آپ مائنورٹیز میں. جہاں ہندوستان میں سینکڑوں سالوں سے اذانیں دی جا رہی ہیں، تو وہاں اب یہ اس طرح کے ہتھ کنڈے بھی اوچھے جو ہیں یہ استعمال کیے جا رہے ہیں. تو اس پہ بھی ہم احتجاج کرتے ہیں اپنے چینل کے تھرو بھی، اور یہ بات آگے بھی بڑھائیں کہ ہندوستان گورنمنٹ کو اس طرح کے جو مذہب سے ریلیٹڈ معاملات ہیں اس میں انٹرفیئر کر کے تو یہ اس کو ریزالو کرنا چاہیے، اور سب مذاہب کو برابر کی آزادی ہونی چاہیے وہاں پہ. جیسے پاکستان میں تمام مذاہب کو برابری کی بنیاد پہ ڈیل کیا جاتا ہے اور وہاں پر ان کو پوری مذہبی آزادی حاصل ہے. اسی طرح یہاں کینیڈا میں بھی سارے جو مذاہب ہیں ان کو مذہبی آزادی حاصل ہے، پوری دنیا میں ہے یہ. تو اس سے انڈیا کا امیج آلریڈی جو بہت زیادہ خراب ہو چکا ہے ہیومن رائٹس کے حوالے سے بھی اور باقی حوالوں سے بھی، اور یہ جو کرونا وائرس کے دوران جو انہوں نے بد انتظامی کی اور جس طرح اکانومی ان کی جو شیٹر ہوئی ساری انڈیا کی، وہ سب کے علم میں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ انڈین جو لوگ ہیں وہاں کے ان کو بھی ایک پریشر بلڈ کرنا چاہیے گورنمنٹ کے اوپر. جیسے ابھی کسانوں کی تحریک بھی چل رہی ہے، اتنے 100 دن سے بھی زیادہ ہو گیا ان کو بیٹھے ہوئے سڑکوں پہ، تو اس پر بھی کوئی توجہ نہیں دی جا رہی، ان کو بھی انسان نہیں سمجھا جا رہا. تو یہ معاملات جو ہیں یہ مودی گورنمنٹ کو سوچنے چاہیے کہ یہ اتنے بڑے پہاڑ اس نے کھڑے کر دیے، تو یہ ان کو حل کرنا، ان مسائل پہ قابو پانا بڑا مشکل ہو جائے گا. پھر یہ اتنا آسان نہیں رہے گا جتنے یہ گڑھے کھودتا جا رہا ہے. تو پاکستان کی بہرحال یہ جو آفر تھی پرائم منسٹر عمران خان کی اور باجوہ کی، اس پہ ضرور غور کریں اور اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں تاکہ یہ انڈیا میں بھی لوگ دیکھیں اور یہ اپنی حکومت تک بھی بات جو ہے یہ اس کو پہنچائیں، ہمارا یہ جو امن کا پیغام ہے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی یوٹیوب چینل. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.